बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि उन्होंने कहा, मेरी ख्वाहिश है कि मैं अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ये मालूम करूं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों में से वो दो औरतें कौन सी थीं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने सूरह तहरीम में इरशाद फरमाया है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, एक मर्तबा मैंने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ हज किया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रास्ते से मुड़े तो मैं भी छागल लेकर उनके साथ मुड़ा। वो आगे चले गए और अपनी हाजत पूरी की। जब वापस आए तो मैंने उनके हाथों पर पानी डाला। उन्होंने वुज़ू किया तो मैंने पूछा, ए अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह के नबी की अज़वाज में से वो कौन सी दो थीं कि जिनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर तुम दोनों अल्लाह के जनाब में तौबा करो तो बेहतर है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, आप पर ताज्जुब है, यानी आपको पता नहीं। इससे हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुराद हैं। ये कहकर आपने पूरा वाक़या बयान फरमाया। मेरा एक अंसारी पड़ोसी मदीना के बुलंद देहात में बनी उमैया बिन जैद के गांव में रहता था। मेरा भी पड़ाव उसके साथ था। हम बारी बारी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते थे। हम कुरैश के लोग औरतों पर गालिब रहा करते थे, लेकिन जब हम मदीना में अंसार के पास आए तो देखा उनकी औरतें उन पर गालिब हैं। ये रंग देखकर हमारी औरतों ने भी अंसारी औरतों का वतीरा अख्तियार कर लिया। एक बार ऐसा हुआ कि मेरी बीवी ने मुझे जवाब दिया, जिस पर मैं उससे नाराज हुआ। वो कहने लगी, आप मेरा जवाब देना क्यों बुरा समझते हैं? हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां भी ऐसा करती हैं, और उनमें से कोई तो शाम तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खफा रहती है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, ये सुनकर मैं घबराया और कहा, इनमें से जो भी ऐसा करती है वो बड़ा नुकसान उठाएगी। फिर मैंने अपने कपड़े पहने और अपनी बेटी हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास चला आया। मैंने हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा, क्या तुम में से कोई सारा दिन और रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्से में रखती है? हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, हाँ। मैंने कहा, जो ऐसा करती है वो तबाह व बर्बाद हुई। क्या तुम अल्लाह के गजब से नहीं डरती कि उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा दिलाती हो? याद रखो, ऐसा करने से तबाह हो जाओगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना तो बहुत फरमाइशें किया करो और ना जवाब दिया करो, और ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नाराज हुआ कर। और अगर तुझे किसी चीज की जरूरत हो तो मुझसे मांग लिया कर। तो इस धोखे में मत रह, तेरी हमजोली तुझसे ज्यादा खूबसूरत है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुझसे ज्यादा उसे चाहते हैं। इससे अमीरुल मोमिनीन का इशारा हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तरफ था। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मेरा अंसारी साथी मदीना से वापस लौटा तो जोर जोर से मेरा दरवाजा खटखटाने लगा। मैंने पूछा, क्या हुआ? कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी है। मैंने जो ही ये सुना तो कहा, हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तबाह व बर्बाद हो गई। मैंने तो पहले ही समझ लिया था कि ऐसा होने वाला है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सुबह की नमाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा पढ़ी। अल्लाह के नबी नमाज से फारिग हुए तो अकेले अपने बाला खाने में जाकर लेट गए। मैं वहाँ से निकला और सीधा अपनी बेटी हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर चला गया। मैंने उसे देखा तो वो रो रही थी। मैंने कहा, क्या मैंने तुमको पहले ही नहीं समझा दिया था? अब बताओ, क्या वाकई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलाक दे दी है? वो कहने लगी, मुझे नहीं मालूम। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर बाला खाना में पूछ लें। मैं वहाँ से निकला तो देखा कुछ लोग मस्जिद नबवी शरीफ के मिंबर के पास बैठे हैं और उनमें से कुछ रो भी रहे हैं। मैं कुछ देर उनके पास बैठा और फिर दरबान ने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु
علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاؤ اور عرض کرو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملنے کی درخواست کر رہا ہے۔ دربان نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک میری عرض پہنچائی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خاموشی اختیار فرمائی۔ جہاں تک دربان واپس آیا اور مجھے تمام بات کہہ دی، میں یہ خاموشی سے سنتا رہا، لہٰذا میں واپس مڑا اور دوبارہ لوگوں کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ پھر کچھ دیر بعد میں دوبارہ اٹھا اور ملاقات کی درخواست کی، مگر پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خاموشی اختیار فرمائی۔ پس جب تیسری بار میں نے غلام کو اندر اجازت کے لیے بھیجا تو پھر اس نے باہر آ کر وہی کہا۔ میں مایوس ہو کر واپس لوٹنے ہی والا تھا کہ غلام نے مجھے کہا، اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت دے دی ہے۔ چنانچہ میں اجازت پا کر حاضر دربار ہوا تو دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بوریے پر لیٹے ہوئے ہیں جس پر کوئی بچھونا وغیرہ نہیں تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو مبارک پر بوریے کے نشان پڑ گئے تھے اور چمڑے کے تکیے کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے تھے جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی۔ میں نے عرض کیا اور دریافت کیا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نگاہ میری طرف اٹھائی اور فرمایا، نہیں۔ مجھے یہ سن کر بہت اطمینان اور سکون ملا۔ پھر میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل بہلانے کو چند باتیں کی جس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا دیے۔ پھر حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس جانے اور ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے متعلق نصیحت کرنے کا واقعہ بھی بیان کیا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ مسکرا دیے۔ روایات میں ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو طلاق دے دی تھی۔ یہ طلاق رجعی تھی۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی خبر ملی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت دکھ ہوا، یہاں تک کہ شدت غم کی وجہ سے سر پر مٹی ڈالتے اور کہتے، اس کے بعد اب اللہ عز و جل کی نگاہ میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس کی بیٹی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی کوئی قدر و منزلت نہیں رہی۔ پھر جب یہ خبر مزید پھیلی تو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ماموں عثمان، قدامہ، پسران، مظنون آپ کے پاس آئے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ان کے سامنے روتی جاتی ہیں اور کہتی، اللہ کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے اکتا کر طلاق نہیں دی۔ اتنے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پردہ کر لیا، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رجوع کرنے کا حکم مل چکا تھا۔ چنانچہ حدیث پاک کے الفاظ کچھ یوں ہیں کہ حضرت قیس ابن زید سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک مرتبہ طلاق دی اور پھر رجوع فرما لیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رجعت کر لیں کیونکہ وہ بہت روزہ رکھنے والی اور بہت نماز پڑھنے والی ہیں اور وہ جنت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ ہوں گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دے، اللہ حافظ۔